इंसान को जितनी भी नेमतें फराहम हुई हैं, उन सारी नेमतों की इंतहा जन्नत है। और इंसान पर जितनी भी मुसीबतें आती हैं, जितनी भी परेशानियां आती हैं, उन सारी मुसीबतों और सारी परेशानियों की इंतहा जहन्नम है। और ये दोनों, जन्नत हो या जहन्नम, इनका ताल्लुक रज़ाए इलाही और गज़ब इलाही से है। जिससे राजी हो जाए उसे नेमतें दे दे, जिससे नाराज हो जाए उसे जहन्नम में डाल दे। तो बुनियाद है, असास है, आदमियत है अल्लाह की रजा और अल्लाह का गजब। ये जो तुम सुनते हो ना, शरीयत इस्लाम, बड़ी फ़िक़्ह हैं मुसलमानों में और बड़ी आला फ़िक़्ह है मुसलमानों में। फ़िक़्ह हनफी है, फ़िक़्ह हम्बली है, फ़िक़्ह मालिकी है, फ़िक़्ह शाफ़िई है, फ़िक़्ह ज़ैदी है, फ़िक़्ह ज़ाहिरी है और फ़िक़्ह जाफ़री है। इन सारी शरीयतों की बुनियाद 5 चीजें हैं: वाजिब, हराम, मुस्तहब, मकरूह, मुबाह। छठी कोई शय नहीं है। यानी दुनिया में तुम जो भी काम अंजाम देते हो, इन 5 चीजों के दायरे में होता है, इससे बाहर नहीं होता। वाजिब क्या है? वाजिब क्या है? करना जरूरी, छोड़ना हराम, वो वाजिब है। करना जरूरी, छोड़ना हराम, वो वाजिब है। तो अब हराम क्या है? छोड़ना जरूरी, करना हराम। देखो किस तरीके से फ़िक़्ह इस्लाम को मुरतब किया गया है। वाजिब करना जरूरी, छोड़ना हराम। हराम छोड़ना जरूरी, करना हराम। मुस्तहब करो तो अच्छा है, छोड़ दो तो हर्ज नहीं है। मकरूह न करो तो अच्छा है, कर लो तो कोई हर्ज नहीं है। देख रहे हो ना? मुबाह, वाजिब, हराम, मुस्तहब, मकरूह। मुबाह चाहे करो चाहे न करो। तो ये किसने कहा छोड़ना जरूरी है? भाई तवज्जो रहे, ये किसने कहा कि छोड़ना जरूरी है? ये किसने कहा कि करना जरूरी है? ये किसने कहा करो तो अच्छा है, छोड़ दो हर्ज नहीं है? किसने कहा छोड़ो तो अच्छा है, करो तो हर्ज नहीं है? भाई ये सारी बुनियादें रज़ाए इलाही पर है। अगर वो नाराज है तो वाजिब है, अगर वो नाराज तो हराम है। सूरह हुजुरात की आयत अपने सुनने वालों की खिदमत में पेश की कि या अय्युहन नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुअबन व क़बाइला लितआरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। एक मर्द और एक औरत से पैदा हुए हो, और हमारे नजदीक पढ़ाई का मेयार दौलत नहीं है, पढ़ाई का मेयार इख्तिदार नहीं है, पढ़ाई का मेयार रंग नहीं है, पढ़ाई का मेयार नस्ल नहीं है। हमारी निगाह में पढ़ाई का मेयार फकत तकवा है। हमारी निगाह में पढ़ाई का मेयार फकत तकवा है। वो आयत जो मैं रोजाना तिलावत कर रहा हूँ, उसका आगाज है नेकी से। लैसल बिर अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल-मशरिक़ वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाह। आयत शुरू हुई नेकी से और आयत खत्म हुई उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। जो नेकी करे वो मुत्तक़ी है, जो नेकी करे वो मुत्तक़ी है। तो बुनियाद है, तवज्जो है, बुनियाद है तकवा। इसीलिए हज्जतुल विदा के खुतबे में मेरे नबी ने जो पूरी इंसानियत को मंशूर दिया है, पूरी नस्ल आदम को जो मंशूर दिया है, वो मंशूर ये कि ला फज़ला ले अरबिय्यिन अला अजमिय्यिन इल्ला बित्तक़वा वला फज़ला ले अहमरा अला अस्वद इल्ला बित्तक़वा। कोई फजीलत नहीं है किसी अरब को किसी गैर अरब पर मगर तकवे से। कोई फजीलत नहीं है किसी अरब को गैर अरब पर मगर तकवे से। और कोई फजीलत नहीं है किसी गोरे को काले पर। अब तुम न मानो दूसरी बात है, कालों पर गोरों को तरजीह दो, ये तुम्हारा मसला है। समझ रहे हो बात को? यानी अब तुम्हारी निगाह में गोरे की अहमियत बढ़ जाए, वो अलग मसला है। मेरे नबी ने कहा कि किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं है इल्ला बित्तक़वा। अगर फजीलत है तो तकवे से। कितना बेलौस है मेरा नबी और कितना बेगरज है मेरा नबी। नबी खैर अरब नहीं था, अरब था, और फिर आवाज दे रहा है अरब का कोई फजीलत नहीं है। नबी काला नहीं था, गोरा था, और फिर कह रहा है कि गोरे को काले में कोई फजीलत नहीं है। ऐसा हो तो खातमुन नबिय्यीन बन जाए। तो बुनियाद है बड़ाई की तकवा। तुम नारे लगा रहे हो, तुम्हारी मुतमद्दिन दुनिया नारे लगा रही है कि इंसानों में मुसावात होनी जरूरी है। ये यूरोप का नारा है, मगरिब का नारा है कि इंसानों में बराबरी होनी जरूरी है। तवज्जो रहे, बराबरी होनी जरूरी है। लेकिन ये नारा गैर फितरी है, फितरत के खिलाफ है। गरीब चाहेगा कि मैं अमीर के बराबर हो जाऊं, अमीर नहीं चाहेगा कि मैं गरीब के बराबर हो जाऊं। गैर फितरी बातों पर आदमियत की बुनियादें रख रहे हो, गैर फितरी बातों पर इंसानियत की असास कायम कर रहे हो। तो गरीब चाहेगा कि मैं अमीर के बराबर हो जाऊं,
امیر نہیں چاہے گا کہ میں غریب کے برابر ہو جاؤں، جاہل چاہے گا کہ میں عالم کے برابر ہو جاؤں، عالم نہیں چاہے گا کہ میں جاہل کے برابر ہو جاؤں. یہ غیر فطری ہے. لیکن فطرت یہ ہے کہ ہر چاہے گا، ہر انسان چاہے گا کہ میں اللہ سے قریب ہو جاؤں. اسی قرب کا نام تقویٰ ہے. مسائل اگرچہ نامانوس ہیں، مسائل اگرچہ سطح عمومی سے بلند ہیں، ہر انسان کے سمجھنے کی بات نہیں ہے، لیکن میں تم سے نہ بیان کروں تو کس سے بیان کروں؟ اس لیے کہ یہ درس گاہ حسینی کے طالب علم بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو اب تم سے اگر یہ مسائل بیان نہ کیے جائیں تو پھر کس سے بیان کیے جائیں؟ اچھا تو پروردگار نے کیا بنیاد رکھی؟ اگر بڑھنا ہے، قریب ہونا ہے اللہ سے تو تقویٰ اختیار کرو، اور اگر قریب ہونا ہے اللہ سے تو ایمان پہ آ جاؤ. دو ہی تو بنیادیں ہیں نا. آیت نے اخیر میں کہا اولئک هم المتقون، تقوی والے وہی ہیں. اور شروع میں کیا کہا؟ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ. ایمان اور تقویٰ. بھائی دیکھو، رنگ پر فضیلت کی بنیاد رسول نے نہیں رکھی کہ گورا ہے کالا ہے، ٹھیک، نسل پر نہیں رکھی. رکے رہنا، اس لیے کہ تمہیں کوئی جملہ ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں میں. رنگ پر بنیاد نہیں ہے، نسل پہ بنیاد نہیں ہے، حسن و جمال پر بڑائی کی بنیاد اللہ نے اور رسول نے نہیں رکھی. قد و قامت پر بڑائی کی بنیاد نہ اللہ نے رکھی نہ رسول نے رکھی. اس لیے کہ رنگ اس کا دیا ہوا اقتصابی نہیں ہے. میں اپنی مرضی سے اپنے کو گورا نہیں کر سکتا، میں اپنی مرضی سے اپنے کو ہاتھی نہیں کر سکتا. تم اپنی مرضی سے نہ اپنے قد کو بڑا کر سکتے ہو نہ چھوٹا کر سکتے ہو. تو وہ بات جو جبری ہو اس میں فضیلت نہیں ہوتی، جو کمائی جائے فضیلت اس میں ہے. آدمیت کے اساس تقوی پہ ہے، ایمان پہ. تقوی کا تعلق عمل سے ہے. اب جتنا عمل کرتے جاؤ گے تمہاری حرکت عمل تیز ہوتی جائے گی، ٹھیک ہے نا. اور جتنا ایمان میں بڑھتے جاؤ گے تمہارے عقائد مستحکم ہوتے جائیں گے. تقوی کا تعلق ہے اعمال سے، ایمان کا تعلق ہے عقیدے سے. بھائی توجہ رہے، ایمان کے درجات لامحدود. میرا ایک ایمان ہے، ایک سطح ہے میرے ایمان کی، ایک لیول ہے، ٹھیک ہے نا. تمہارا ایمان اس سے بڑا ہے، اچھا اس کا ایمان تم سے بڑا ہے، اور اس سے بڑا کوئی اور ایمان ہے. چلے جا رہے، لامحدود ہے ایمان کے درجے، ایمان کی سیڑھیاں لامحدود ہیں. آگے بڑھتے جاؤ. اسی طریقے سے تقوی کی سیڑھیاں لامحدود ہیں. میں چھوٹا متقی، تم مجھ سے بڑے متقی، وہ تم سے بڑا متقی، اس سے بڑا متقی کوئی اور اس سے بڑا متقی کوئی اور. تو ایمان میں سیڑھیاں لامحدود، تقوی میں سیڑھیاں لامحدود. بھائی میں نے یہی تو ثابت کیا نا کہ ایمان میں جو درجے ہیں وہ لامحدود ہیں، اور تقوی میں جو درجے ہیں وہ لامحدود ہے. لیکن میری ایک بات کو یاد رکھنا کہ لامحدود دنیا میں کچھ نہیں ہے، لامحدود فقط اللہ ہے. تو ہماری نسبت سے ایمان لامحدود، تقوی لامحدود. اس کی نسبت سے ایمان کو بھی کہیں رکنا ہے، تقوی کو بھی کہیں رکنا ہے. تو مالک تقوی کہاں رکے گا؟ کہاں وہاں رکے گا جہاں امام المتقین بن جائے. یا لیکن دو چیزیں ہیں بھائی، دو چیزیں ہیں. تقوی بھی میری نسبت سے لامحدود، ایمان بھی میری نسبت سے لامحدود. لیکن تقوی اس کی نسبت سے محدود، کہیں نہ کہیں تقوی کو رکنا ہے، اور ایمان کو بھی اس کی نسبت سے کہیں نہ کہیں رکنا ہے. تو مالک تقوی تو رک گیا امام المتقین میں جا کر، اب ایمان کہاں رکے گا؟ کہا اسی دن کے لیے میرا نبی خندق میں کہہ گیا ہے برد الایمان کلہ الی الکفر کلہ. اگر ایمان پہ ثابت قدم رہے، اگر تقوی پر ثابت قدم رہے تو صرف نیک مقصد کے لیے توجہ رہے، نیک ہی ذریعے تلاش ہوں گے، غلط ذریعے تلاش نہیں ہوں گے. پرسوں میں کہہ رہا تھا تم سے کہ اس دنیا کا اصول یہ ہے کہ اگر مقصد نیک ہے تو اس تک پہنچنے کے لیے جائز ناجائز کوئی بھی ذریعہ استعمال کرو. اسلام نے آواز دی نہیں، اگر مقصد نیک ہے تو ذریعے کا نیک ہونا ضروری ہے. بھائی تمہارا محاورہ ہے کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے نا محاورہ؟ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے. اللہ نے کہا نہیں، محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز نہیں ہے. جسے ہم جائز قرار دیں وہ جائز ہے، جسے ہم حرام قرار دیں وہ حرام ہے. دنیا کا طریقہ ہے کہ اگر جنگ میں فریق مخالف پر غالب آنا ہے تو جو بھی ذریعہ استعمال کرو، ٹھیک ہے نا. یہ ہمارا طریقہ ہے کہ بھائی جنگ جیتنی ہے، دشمن کو ہرا دینا ہے، اب جو بھی طریقہ استعمال کرو. کہا نہیں، اسلام نے کہا نہیں، جنگ جیتنی ہے لیکن جنگ جیتنے کے لیے نیک ذریعہ ضروری ہے. بھائی ایک جنگ میں تلوار کھینچی ایک مجاہد کی، اور سامنے والے دشمن نے تلوار دیکھ کے کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ٹھیک ہے نا بھائی، یہ تو تاریخ کا مسئلہ ہے، تاریخ کا مسئلہ ہے. تلوار کھینچی ایک مجاہد کی، اور جو دشمن تھا کافر، اس نے چھوٹتے ہی دیکھا کہ تلوار میرے سر پہ آنے والی ہے، کہنے لگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کے باوجود مجاہد نے گردن کاٹ دی. جب پیغمبر اکرم کو اطلاع ہوئی کہا بڑا اس مجاہد کو. وہ مجاہد آیا، کہا یہ تم نے کیا کیا؟ کہا یا رسول اللہ میں جان رہا تھا کہ وہ کلمہ جھوٹا پڑھ رہا ہے. کہا بھائی
झूठ का और सच का ताल्लुक तो दिल से है, क्या दिल को चीर के देखा था? भाई झूठा पढ़ा कलमा उसने, दिल से नहीं पढ़ा, या जबान पर गलत अल्फाज आ गए, दिल उसके साथ तायद नहीं कर रहा था, तो क्या तुमने दिल को चीर के देखा था? कहा या रसूल अल्लाह, चीर के तो नहीं देखा था। जलाल बह रहमतुल लिल आलमीन अली से मुड़ के कहा, जितने खूने नाहक हो गए हैं उन सब की दियत इस्लाम की तरफ से अदा करो। यानी पैगंबर ने बतला दिया कि खून बहाना इस्लाम में आखिरी हल है, पहला हल नहीं है। इस्लाम खून बहाने के लिए जंग नहीं करता, इस्लाम खून बहाने के लिए जंग नहीं करता, इस्लाम जंग करता है ईमान की उस्तवारी के लिए, तकवे की उस्तवारी के लिए। अब बतलाऊं कि इस्लाम में फौजी की दुआ क्या है? रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रन वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। मुसलमान सिपाही की दुआ बतलाऊं क्या है? रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रन। हजरत तालूत अलैहिस्सलाम जब फौजों को लेके गए हैं तो फौजों की जबान पे ये जुमला था और कुरान ने उसे क़यामत तक के लिए महफूज कर दिया, रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रन, परवरदिगार हम पर सब्र को नाजिल कर दे, वसब्बित अक़दामना, हमारे कदमों को साबित कर दे, साबित कदम बना दे, वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, और हमें काफिरीन पर गलबा दे दे। भाई सुनना, पहला मुतालिबा मुसलमान सिपाही का, मालिक सब्र दे दे। दूसरा मुतालिबा सिपाही का, मालिक हमारे कदमों को इस्तेकाम दे दे। तीसरा मुतालिबा, मालिक हमें काफिरों पर गालिब कर